40 नंबर आयत को पढ़ता हूँ, साथ ही 40 नंबर आयत है। इरशाद होता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसनद नबुव्वत पर नबी इब्ने नबी तशरीफ फरमा है और फरमाते हैं या अय्युहल मलउ अय्युकुम यातीनी बि अर्शिहा। अगर वाकई ये सुभान अल्लाह कहने वाले जुमले हैं कुरान के, फिर आप सारे चुप क्यों हैं? अगर ये सुभान अल्लाह कहने वाले नहीं हैं तो फिर कुछ बंदे ना कहें, चुप करके बैठे। मैं दोबारा पढ़ता हूँ, या अय्युहल मलउ अय्युकुम यातीनी बि अर्शिहा। हजरत सुलेमान फरमाते हैं कोई है जो मलका सबा बिल्कीस का तख्त ले आए। काला इफरीतुम मिनल जिन, एक जिन उठा, उसने कहा जी अना आतीका, अगर आप इजाजत दें तो मैं ले आऊं। सुलेमान बिन दाऊद उसका चेहरा देख के फरमाते हैं कितना टाइम लेगा? उसने कहा जी काफी लंबा सफर है, 350 या 950 मील का फासला। बिही कबला अन तकूम मिन मकामिक, 3 घंटे आपकी महफिल सजती है दरबार, मुझे 3 घंटे दे दे, मैं मलका का तख्त ले आऊंगा। सुलेमान उसे फरमाते हैं कबला अयातूनी मुस्लिमीन, उसने अंदर आना है, वो गेट है मेरे डेरे का, वो खड़ी है उधर, अंदर आके ना उसने कलमा पढ़ लेना है, तो मुझे उसके कदम उठाने से पहले चाहिए। अब अल्लाह फरमाता है काल अल्लज़ी इंदहु इल्मु मिनल किताब, एक बंदा उठा, उसके पास किताब में से कुछ इल्म था। उसने अपने नबी की बारगाह में अर्ज किया अना अतीका, अगर आप इजाजत दें तो मैं ले आऊं। सुलेमान उसे देख के फरमाते हैं तू कितना टाइम लेगा? उसने कहा जी नबी आर्डर दे रहा है, वली इरादा कर रहा है, तो फिर टाइम शाम की क्या जरूरत? आप हुक्म करें। अल्लाह फरमाता है हजरत सुलेमान को उसने कहा बिही कबला अयरतद्दा इलैका तरफुक, आप यूं देखें, दोबारा आप यूं देखें, आपकी पलक पलक से बाद में मिलेगी, मलका का तख्त यहाँ पहले आ जाएगा। नबी ने इजाजत दी। कुरान आगे फरमाता है फलम्मा राहु मुस्तकिरन इंदहु, सुलेमान ने वाकई जब यूं देखा तो तख्त सामने था। काला, हजरत सुलेमान अपने मुरीद का चेहरा देख के फरमाते हैं हाजा मिन फضل रब्बी, ये तेरा कमाल नहीं है, ये अल्लाह का फजल है, ये अल्लाह का। जिस बंदे ने एक दफा फजल कहा ना, अल्लाह की कसम उसके 30 गुना माफ हो गए, 30 नेकियां उसे मिल गई हैं, 30 दर्जे उसके बुलंद हो गए। मन जा बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा, जिसे 30 दर्जे बुलंद करवाने हैं वो कहो ये अल्लाह का नहीं, मजा आया, ये अल्लाह का फजल है। अब हजरत सुलेमान फरमाते हैं लियबलुवनी, वो ऐसी फजल नहीं करता, वो फजल करता ही तब है जब उसने इम्तिहान लेना हो। ये लामे तकीद है, इसका मन है वो जरूर मेरा इम्तिहान लेगा। ओए फजल हो गया है तो इम्तिहान जरूर लेगा। अब मुरीद ने कदम पे हाथ लगा के कहा आलम पना, अगर अल्लाह फजल करे तो बंदे को कौन सा इम्तिहान देना पड़ता है? हजरत सुलेमान ने फरमाया लियबलुवनी अशकुरु, अल्लाह जब भी फजल करे बंदे को शुक्र करना पड़ता है। अल्लाह जब फजल करे बंदे को क्या करना पड़ता है? वलन नबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफी, वाह और लाम जरूर, नून हम, ये हम अल्लाह है। यहाँ हम से कौन है? मुतकल्लिम मुतलक, यहाँ जाते वाजिबुल वजूद है। तो फरमा रहा है कि हम तुम्हारा इम्तिहान लेंगे बिशैइन मिनल खौफ, हर वक्त धड़कू लगा रहेगा, ऐसे ना हो जाए, इंज ना हो जाए, ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है। वलजू, सारा साल पड़ोला दानिया नल भरया नहीं रहेगा, साल किसी वक्त पूरे दाने भी मुक जान कर। नक्स मिनल अमवाल,
کدی کدی جانوراں وچ بھی بیماری آ جائے گی، والانفس کدی کدی آپ بھی جناب بیمار ہو جاؤ گے، والثمرات کدی کدی فصلاں اولاد وچ بھی پریشانی آ جائے گی، کدھروں؟ اللہ والوں، اے نہیں بولے سارے، کدھروں؟ لیکن آگے ہے وبشر، یہ امر کا صیغہ ہے، اللہ مصطفیٰ کریم سے فرما رہا ہے محمد جی خوشخبری آپ نے دینی ہے، آگے میرے بندوں کو سمجھ آ جائے یہ تکلیفیں میری طرف سے آتی ہیں، رحمت مدینے کی طرف سے آتی ہیں، لیکن آپ نے خوشخبری کس کو دینی ہے؟ وبشر الصابرین، جسے دماغ میں بات سمجھ آ جائے کہ تکلیفیں صبر کے لیے ہیں، دکھ کس کے لیے ہے؟ صبر، بولو نہیں سارے، دکھ کس کے لیے ہے؟ شکر کس کے لیے ہے؟ شکر کے لیے، بولنا سب نے، سکھ کس کے لیے ہے؟ مومن کی زندگی صبر اور شکر کا نام ہے۔ اب آپ مجھے حکم کریں کہ میں مومن کی زندگی کے ایک مرحلے پر بات کر لوں، یا صبر پہ کروا لیں یا شکر پہ کروا لیں، بات کس پہ ہو، صبر پہ کہ شکر پہ؟ دونوں نہیں ہو سکتا، ایک چن لیں، صبر شکر۔ اچھا ایک منٹ، شکر والے ہاتھ اٹھاؤ، تھوڑے ہیں، صبر والے زیادہ ہیں، بات صبر پر ہوگی۔ بھئی سورہ بقرہ سے بات کا آغاز کر رہا ہوں، دوسرا سورہ ہے، اللہ اپنے بندوں سے ارشاد فرماتا ہے وَاسْتَعِینُوا، مجھ سے مدد مانگ لو۔ ٹیلی فون بندے بند کر دیتے ہیں، راستہ بدل جاتے ہیں، بچوں کو کہتے ہیں جا کے باہر کہہ دے کر کوئی نہیں، کیونکہ منگن والا آ گیا ہے، مانگنے والوں کو بندے ناراض ہو جاتے ہیں، اللہ سے جو نہ مانگے اللہ اس سے ناراض ہو جاتا ہے۔ اللہ کہتا ہے وَاسْتَعِینُوا، میں آرڈر دے رہا ہوں مجھ سے مانگو، نہیں مزہ آیا، مجھ سے مانگو، نہیں مزہ آیا، مجھ سے مانگو۔ اللہ آگئے ہیں، جھولی کھلار لی ہے، عطا کر دے، فرماتا نہیں وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، میں مدد کا وعدہ صبر والوں کو دیتا ہوں اور نماز والوں کو دیتا ہوں۔ فوراً قدرت نے فرمایا اِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ، شک نہ کرنا، صبر بچوں کا کام ہوتا تو میں کبھی پیچھے نہ بھیجتا، صبر مشکل ہے، مردوں کا کام ہے۔ اِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ کا معنی ہے صبر آسان نہیں، بولے سارے آسان إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، اللہ فرماتا ہے جس کا دل میری طرف جھک جائے اس کے لیے مشکل بھی نہیں۔ آپ سنیں جناب والے، دیکھیں سورہ آل عمران 146 نمبر آیت میں، تیسرا سورہ ہے، آیت بہت بڑی ہے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ اگر زندہ رہا تو پھر کبھی میں آیا آپ مجھے یاد کروائیں گے تو میں اس آیت پر باضابطہ گفتگو کروں گا۔ وَكَأَيٍّ مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَمَا ضَعُفُوا وَمَا اسْتَكَانُوا، میں ترجمہ بھی نہیں کر سکتا، مجھ سے بات سمیٹنی مشکل ہو جائے گی، آخری الفاظ آپ کے لیے ہیں، اللہ فرماتا ہے وَاللَّهُ يُحِبُّ الصَّابِرِينَ، جو صبر کرے میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں، جو صبر کرے اللہ اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے، جو صبر کرے اللہ اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ نہیں یار نہیں آگے چلنا، اچھا دیکھیں مجھے قرآن حکیم میں سے سورہ انفال یاد آ رہی ہے، 8واں سورہ ہے، 66 نمبر آیت ہے فَيَكُمْ مِنْكُمْ مِئَةٌ صَابِرَةٌ فَيَكُمْ مِنْكُمْ مِئَةٌ صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا مِئَتَيْنِ، اللہ فرماتا ہے 100 صبر والے کٹھے ہو جائیں 200 پر غالب آ جاتے ہیں۔ وَيَكُمْ أَلْفٌ يَغْلِبُوا أَلْفَيْنِ،
1000 صبر والے اکٹھے ہو جائیں 2000 نہیں سامنے ٹک سکتا باذن اللہ واللہ مع الصابرین. اللہ فرماتا ہے ٹک کیسے کوئی سکتا ہے صبر والے کے ساتھ؟ میں اللہ اعلان کرتا ہوں میں صبر والیاں دے نال نہیں. مزہ آیا یار. ہمارا ایم این اے کہہ دینا میں تیرے ساتھ ہوں تو ہمارا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے. چودھری ہمارے ساتھ ہے. 2 ٹکے گا چودھری جس کے ساتھ ہو اس کی تو کنڈ نہ لگے. تو جسے محمد کا رب کہہ دے میں تیرے اوے بچے اوے کاکے میرے بچے بڑی توجہ سے بیٹھ رہے ہیں آپس میں گپے نہیں آنکھنی. یہاں پہ قرآن پاک پڑھا جا رہا ہے. میں کوئی کہانیاں نہیں پڑھ رہا آپ کے سامنے. قرآن حکیم کی کوئی عزت ہے. اللہ فرماتا ہے اذا قرئ القرآن جب قرآن پڑھا جائے تو آپس میں بات نہیں کرو توجہ سے قرآن سنو لعلکم ترحمون. اور جو قرآن پر توجہ کرتا ہے اللہ اس پر رحم کرتا ہے. لہذا بالکل سٹریٹ فارورڈ سی بات ہے. میری طرف دیکھنا ہے آپ نے آپس میں بات نہیں کرنی. میں گزارش کر رہا ہوں کہ ارشاد ہو رہا ہے سورہ نحل میں 16 نمبر سورہ ہے اور 126 نمبر آیت ہے. اللہ فرماتا ہے وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ. سزا دو اسے جتنا وہ تمہیں تنگ کرے. کوئی ٹینشن دے تو اس سے پورا بدلہ لو. مالک تو کھلی چھٹی دے رہا ہے ہمیں. اللہ فرماتا ہے آیت کو آگے پڑھو وَلَئِن صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. جو صبر کرے گا اس کے لیے خیر ہی خیر ہے. سارے بولو صبر والوں کے لیے خیر ہی خیر. یہ بولو نا سارے صبر والوں کے لیے. بلکہ سورہ فرقان میں یہ 25واں سورہ ہے اور 75 نمبر آیت میں ارشاد ہوا اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا. جنت میں جو اوپر والی بڑی کوٹھیاں ہیں وہ صبر والوں کی ہیں. بھائی جسے سمجھ آ رہی ہے چپ کیسے بیٹھا ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ عمر دراز کرے بیٹا آپ کو نظر بد سے محفوظ رکھے. نعرہ کیا لگایا یار دل ہی خوش کر دیا. کیا ترتیب ہے آپ کے نعرے کی. جیتے رہو. تو میں عرض کر رہا تھا آپ کی توجہ ہے. میں عرض کر رہا تھا کہ سورہ نحل میں پڑھ رہا تھا 16 نمبر سورہ اور میں 16 نمبر سورہ سے 96 نمبر آیت کو پڑھ رہا ہوں. اللہ فرماتے ہیں ما عندکم ینفد. جو کچھ بھی تمہارا ہے وہ ختم ہو جائے گا. وما عند اللہ باق. جو ہمارا ہے وہ باقی رہے گا. کوئی بندے بیٹھے ہیں جنہیں بات کی سمجھ بھی آئی ہو. نہیں مزہ آیا مجھے. آپ پتہ نہیں کیا دیکھ رہے ہیں کہ کیا ختم ہوگا. مجھے پتہ نہیں میں کیا کہہ رہا ہوں کہ کیا باقی رہے گا. آپ ٹھنڈا بولے ہیں مجھے مزہ نہیں آیا یار. ایک دفعہ پھر کہتا ہوں ما عندکم ینفد. جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ ختم ہے مک گیا سمجھو. وما عند اللہ باق. تم اپنا بھی ہمارے بینک میں جمع کرا دو باقی رہ جائے گا. اب جسے سمجھ آئی ہے اسے میں سبحان اللہ کہتا. کمال والی بات ہے. قرآن کے ایک ایک لفظ میں کتنے راز چھپے ہیں. لیکن اب قدرت فرماتا ہے وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا اجرہم بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. دیکھو میں نماز کا بھی اجر دیتا ہوں پر جتنا بنتا ہے اتنا دیتا ہوں. روزے کا بھی اجر ہے, حج کا بھی اجر ہے, زکوٰۃ کا بھی اجر ہے. لیکن میرے خزانے میں اعمال کے اجر میں جو سب سے احسن ہے. احسن بھائی اسے تفضیل کہتے ہیں. There are 3 degrees in every language. Is positive, comparative. The last degree is the most important degree. Is called the superlative.
ये अरबी में कुरान हकीम का लफ्ज सुपरलेटिव है। माना ये है कि मेरे खजाने में जितने अमलों के अजर हैं उनमें जो सबसे आला अजर है मैंने सब्र कर रखा। बल्कि सूरह जुमर में 39वां सूरा है और 10वीं आयत में कुदरत ने इरशाद फरमाया, कुल या इबादिल्लज़ीना आमनु तक़ू रब्बकुम लिल्लज़ीना ahsanu फ़ी हाज़िहि दुनिया हसनतु। मोहम्मद जी आप मायंती की पाक जुबान खोलकर मोमिनों से इरशाद फरमा दें, अल्लाह ऑर्डर पर कर दे, जो जिंदगी में नेकी करेगा उसके लिए भला ही भला है। व अर्दुल्लाहि वासिया, अल्लाह की जमीन तंग तो नहीं, पर इन्नमा युवफ़्फ़स साबिरूना अजरहुम बिगैरि हिसाब। मैं नमाजी को गिन के दूंगा जितना बनता है, हाजी का जितना बनता है उसे उतना ही देगा अल्लाह। नमाजी हाजी ज़काती को अल्लाह पाक जितना बनता है उतना देगा। अल्लाह फरमाता है इन्नमा युवफ़्फ़स साबिरूना अजरहुम बिगैरि हिसाब, सबर वाले के साथ मेरा खाता नहीं चलता, बगैर हिसाब अजर अता फरमा। जियो जिसे समझ आई है उसे मैं सुभान अल्लाह। क्या मकाम है सब्र का, क्या स्टैंडर्ड है सब्र का। मोमिन की जिंदगी सब्र है। अब शुक्र आपके साथ पेंडिंग हो गया, उधार हो गया, सब्र आपने चुन लिया है। मैं हस्बे इस्तिताअत इल्म और बाफैज़ानी पीर सयाल, बाफैज़ानी पीर सयाल लजपाल, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको सब्र पर थोड़ी सी रोशनी डाल दूं। कमा हक़ुहू तो इसे मैं नहीं पढ़ सकता, ना आलिम हूं ना फादिल हूं, बड़ा नालायक सा हूं। आपकी जूतियां मेरी पलकों का ताज है। बड़े सीनियर लोग बैठे हुए हैं, मैं दिख रहा हूं, जमीन पर भी हैं, स्टेज पर भी हैं। मैं अर्ज कर रहा था, इरशाद हो रहा है, अच्छा यार आप एक छोटी सी खानका पर मैंने जन्म लिया, पीर खाना है, औलाद रसूल भी हैं, बाबा फरीद का फैजान भी है घर में। सारा दिन लोग आके कहते हैं शाह जी जादू हो गया है, किसी जादू का को हल कर दे, जादू हो गया, जादू का को हल कर दे। अल्लाह ने सारे जादू शादू का हल सूरा आल इमरान की 120 नंबर आयत में दिया है। अगर आप कहो तो मैं पढ़ देता नहीं, जादू का तवीज देना बगैर मोख तो नहीं ना मिल सकता। मोख इस वक्त जादू के तवीज की सुभान अल्लाह चल रही, मिल गई मोख आपकी तरफ से। इरशाद होता है इन तमसस्कुम हसनतुन तसुहुम, अगर तुम्हें कोई फायदा पहुंचे तो शरीक परेशान हो। व इन तुसिबकुम सय्यिआतुन यफरहू बिहा, अगर तुम्हारा नुकसान हो जाए तो शरीक खुश हो। ते मालिक गलती इंजी फिर की करिए। अल्लाह फरमाता है वाइन तस्बिरु व तत्तकू ला यदुर्रुकुम कैदुहुम शैआ, तुसी सबर दा वल सिख लो, मैं जमानत देना शरीका टिल भी मारे ਤੁਹਾਡਾ वाल भी डींगा नहीं होगा। जिसे समझ आई है जो कैसे बैठा हुआ। बल्कि सूरह आल इमरान की 125 नंबर आयत में कमाल फरमाया बला इन तस्बिरु व तत्तकू व यातुकुम मिन फौरिहिम हाजा युमदिदकुम रब्बुकुम बिखमसति अलाफिन मिन मलाइकति मुसव्विमीन। अल्लाह फरमाता है दुश्मन पूरी ताकत से तुम पर हमला आवर भी हो जाए, मैं फरिश्तों से फरमाता हूं तस्बीह छोड़ो, सब्र वालों की मदद करो। सारा मजमा बोलो फरिश्ते सब्र वालों की मदद करते हैं। ये जरा बोल दे फरिश्ते सब्र वालों की मदद करते हैं। बोल दो फरिश्ते। किसी मौलवी के पेट में दर्द नहीं उठा कि ये फरिश्तों को अल्लाह के होते हुए मदद की जरूरत क्या पड़ गई है, ये अल्लाह खुद मदद क्यों नहीं कर रहा, ये फरिश्ते क्यों कर रहे हैं। सारे चुप हैं, फरिश्ते मदद कर लेते हैं। मैं मिन्नत करता हूं फातिमा की चक्की चलाने वाले मदद करें तो तुम घबराते नहीं, तो ये ज़हरा के बाबा की मदद से क्यों घबरा रहे हैं। जिसे समझ आइए उसे मैं सुभान अल्लाह कहता हूं। जीते रहो।
जीते रहो, खुश रहो, आबाद रहो। समझ भी आ रही है? जल्दी जल्दी मुझे बता दें कि जो सब्र करता है अल्लाह उसके साथ है, अल्लाह उसको मदद देता है, अल्लाह उसको महबूब बना लेता है, नबी उसे जन्नत की खुशखबरी देते हैं, अल्लाह उसे जन्नत की बड़ी कोठियां देता है, अल्लाह उसके साथ है, मलाइका से कहता है इसकी कंड न लगने देना, आप चुप बैठो। शरीका उसका वाल नहीं डींगा कर सकता, जमाना उसका बिगाड़ कख नहीं सकता। क्यों है? इसलिए कि सब्र वाला है, इसलिए कि सब्र वाला है। और अल्लाह कहता है मुश्किल है सब्र वैसे, लेकिन उन मर्दों का काम है जिनका दिल मेरी तरफ झुक जाए, उनके लिए मुश्किल भी नहीं है, उनके लिए बड़ा आसान है। अब आप मुझे इजाजत दें तो मैं खिताब शुरू करूं। अच्छा नहीं करना, समझ आ गई? आप ठंडा बोले हैं, खिताब शुरू नहीं हो सकता। 8:56 पर मैंने पहली आयत पढ़ी थी, 9:24 हो गए, यानी मुझे आयतें पढ़ते हुए 30 मिनट गुजर गए, और अभी मैं 30 मिनट और पढ़ना चाहता हूं। सूरह दहर 76 नंबर सूरा है, उसकी 8वीं आयत, 9वीं आयत, 11वीं आयत, 12वीं आयत, 31 आयतों पर मबनी सूरत है। सारी आयतें मुस्तफा की बेटी की शान में उतरी हैं, सारी आयतें मुर्तजा की शान में उतरी हैं, सारी आयतें हसन की शान में उतरी हैं, सारी आयतें हुसैन की शान में उतरी हैं। बल्कि नईमुद्दीन मुरादाबादी सदरुल फाजिल ने तो लिखा सारी आयतें फातिमा की कनीज की शान में उतरी। ये बात अगर आपके कुरान में नहीं तो मैं मुजरिम हूं आप सब। कहते 3 दिन गुजर गए, सैयदा कुछ नहीं खा रही, अली कुछ नहीं खाते, हुसैन भूखे हैं, हसन कुछ नहीं खाते, सारा दिन रोजे में गुजरता है। शाम को नबी की साहबजादी लंगर सजाती हैं, दरवाजा खड़कता है, इफ्ताहली या अहलल बैत बाबुल जन्ना, बाहर से आवाज आती है, ए वारिसाने जन्नत दरवाजा खोलें। सुना है जिसे कहीं से कुछ ना मिले, इस दरवाजे से वो भी खाली नहीं जाता। अना यतीम फिल मदीना, मैं यतीम हूँ, भूखा हूँ। अली उठकर अपना खाना देते हैं, हुसैन उठ के अपना खाना देते हैं, हसन उठ के अपनी रोटी देते हैं, सैयदा उठ के अपना खाना भेजती हैं, कनीज उठ के अपना लंगर भेजती है। 31 आयतें 3 दिन के बाद उतरी हैं, मैं ही 4 पढ़ रहा हूँ। इरशाद हुआ व युतईमून तआमा अल्लाहु बिही, अल्लाह फरमाते हैं मोहम्मद जी आपकी बेटी ने मेरे प्यार में यतीमों को खाना खिलाया। ये खाना खिलाते हैं मेरे प्यार में, मेरे प्यार में, मेरे प्यार में, नहीं पढ़ सकता, मेरे प्यार में। 3 दिन से आले मोहम्मद लंगर करा रहे हैं, यतीम को, मस्कीन को और कैदी को। अल्लाह सनद दे रहा है फातिमा ने मेरे प्यार में दस्तरखान लगाया। अब देखिए मैं आपको अर्ज करता हूँ ना, मैं नालायक सा बंदा हूँ, मेरा दिल करेगा कि मैं गाड़ी के पास पहुंचूं, इंतजामिया के दोस्त मुझे मिले और मुझे कहें शुक्रिया शाह साहब आपके आने का शुक्रिया। आपका भी दिल करेगा आप किसी पर नेकी करें, आपको लोग शुक्रिया कहें। अगली आयत में अल्लाह फरमाता है इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकूरा। मोहम्मद जी आपकी औलाद यतीमों से कहते हैं शुक्रिया ना कहना, लंगर करो शुक्रिया ना कहना, नहीं मजा आया, लंगर करो शुक्रिया ना कहना, खाना खाओ शुक्रिया ना कहना। हमने तुम्हारे शुक्रिया या किसी जज़ा के लिए नहीं, तुम्हें अल्लाह की रजा के लिए खिलाया। अब एक आयत छोड़कर अगली आयत में अल्लाह फरमाता है फवक़ाहुमुल्लाहु शर्र ज़ालिकल यौमी वलक़ाहुम नदरतम व सुरूरा। अल्लाह फरमाता है महबूब कयामत का दिन मुसीबत का दिन है,
قیامت کا دن پریشانی کا دن ہے، قیامت کا دن تکلیف کا دن ہے، پر مجھ اللہ کو میری عزت کی قسم فاطمہ سرور میں ہوں گی، علی سرور میں ہوں گے، حسین لطف میں ہوں گے، آپ جو بیٹھے، حسن مزے میں ہوں گے۔ محبوب تیری اولاد، محبوب تیری اولاد، محبوب آپ کی اولاد قیامت کی گھبراہٹ سے محفوظ ہے، آل محمد سرور میں ہے۔ کیوں؟ اللہ فرماتا ہے وَجَزَاءَهُمْ بِمَا صَبَرُوا۔ سننا پسند کریں گے اگلی آیت؟ وَجَزَاءَهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا۔ میں نے تیری اولاد کو جنت کا وارث بنا دیا، اس لیے کہ اس گھر جیسا صبر کسی میں نہیں دیکھا، فاطمہ جیسا صبر کسی میں نہیں دیکھا۔ کوئی مانتا ہے مصطفیٰ کی بیٹی کو تو وہ چپ کیوں بیٹھا ہوا ہے؟ علی جیسا صبر کہیں نہیں دیکھا، حسین جیسا صبر کہیں نہیں دیکھا۔ کیا ہے یار یہ صبر؟ مجھے سورہ یوسف یاد آ رہی ہے، 12واں سورہ ہے، میں 90 نمبر آیت کو پڑھنا چاہتا ہوں۔ نہیں مزہ آیا یارا؟ جسے قرآن سے جتنا پیار ہے اتنا اونچی سبحان اللہ کا۔ میرا اللہ جناب یوسف سے فرماتا ہے یوسف پھر تیرے پراواں چنگی تے نہیں نہ کی تھی، اللہ مجھے بڑا مارا ہے، اپنی طرف سے تم مار کے چلے گئے، واپس آ کے کنویں میں پھینک دیا، میری رات بڑی اوکھی لنگی، سویرے کٹ کے میں نو کھوٹے سکے ویچ گئے، عزیز مصر میرے تے بڑا ظلم کیتا، زلیخا میری جوانی جیل اچ نکلوا دیتی۔ اللہ فرماندہ ہے وَيَصْبِرْ یوسف تو صبر تے کر۔ اگلے جملے سنیں گے تڑپ جائیں گے یار۔ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ۔ یوسف جڑا صبر کرے او دے بدلے میں آپ لینا۔ یوسف عزیز مصر تیرا دربان بنا کے کھلار دیاں گا، زلیخا تیرے نام دیاں تسبیحاں کڑے گی، پرا تیرے کو کنک منگن گے، سارے پرا ماں باپ نل کھڑا کر کے میں تینوں سجدہ کرا کے زمانے نو بخا دیاں گا۔ اللہ صبر والوں کی قدر ایسے کرتا ہے۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ جسے جتنی سمجھ آ رہی ہے اتنا سبحان اللہ کہو گے۔ مومن کی زندگی صبر ہے۔ مومن کی زندگی کیا ہے؟ ادھر آپ نے صبر کیا، ادھر آپ ولی ہو گئے۔ وَقَعِّم مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ میں ربیون اللہ والے کو کہتے ہیں۔ ربیون کا معنی اللہ والے ہیں۔ اللہ کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے اللہ والے وہ ہیں جو صبر والے ہیں، اور قرآن میں نشانیاں ان کے لیے ہیں جو صبر والے ہیں۔ اب مجھے اجازت دیں میں خطاب شروع کروں جی؟ ابھی نہیں کرنا جی، ابھی 9:30 ہو گئے، مجھے 37 منٹ ہو گئے خطاب کرتے، لیکن اب میں چاہتا ہوں کہ تقریر شروع کر لوں، آپ نہیں چاہتے۔ دیکھیں میں سورہ الکہف کو دیکھ رہا ہوں، یہ 18واں سورہ ہے، اور میں 65 نمبر آیت پڑھ رہا ہوں، اور ساتھ ہی میں 66 نمبر آیت پڑھ رہا ہوں۔